प्रशांत भूषण को ₹1 जुर्माना की अलामती सजा। सुप्रीम कोर्ट ने वकील और समाजी जहदकार प्रशांत भूषण पर ₹1 का अलामती जुर्माना आयद किया, जिन्हें अदलिया के खिलाफ 2 ट्वीट्स के लिए तहखीर अदालत का कसूरवार पाया गया था। अदालत ने कहा कि उन्होंने इंसाफ के इदारे की नेक नामी मुतासिर करने की कोशिश की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो नरमी बरत रही है और सख्त सजा देने के बजाय भूषण को ₹1 जुर्माना की अलामती सजा दे रही है। जस्टिस अरुण मिश्रा की जेर क़यादत बेंच ने कहा कि ये जुर्माना 15 सितंबर तक सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में जमा कराया जाए। बसूरत दीगर भूषण को 3 माह की सादा कैद से गुजरना पड़ेगा और आला अदालत में उनकी प्रैक्टिस पर 3 साल के लिए पाबंदी लगाई जाएगी। बेंच ने कहा कि प्रशांत भूषण की हरकत काफी संगीन है। उन्होंने इंसाफ के इदारे की नेक नामी मुतासिर करने की कोशिश की है, जिसका वो खुद हिस्सा है। बेंच ने कहा कि उसने प्रशांत भूषण को मौका दिया और उन्हें कायल करने की कोशिश की कि वो इस मामले में इजहार अफसोस करें। भूषण का रवैया उनकी अना और अड़ेल रवैये को जाहिर करता है, जिसकी इंसाफ के निजाम और इस मुकद्दस पेशे में कोई जगह नहीं है। इस दौरान भूषण ने कहा कि वो जुर्माना अदा करेंगे। उनके ट्वीट्स का मकसद सुप्रीम कोर्ट का अदम एहतराम नहीं था। हुकूमत गैर मुनज़्ज़म शोबे की मईशत को तबाह कर रही है, राहुल गांधी का बयान। कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने मोदी हुकूमत पर गैर मुनज़्ज़म शोबे की मईशत को तबाह करने और उसे गुलाम बनाने का इल्जाम आयद किया। मईशत पर यह हमला सोची समझी हिकमत अमली के तहत किया गया है और इसका मकसद गैर मुनज़्ज़म सेक्टर में काम करने वाली एक बड़ी आबादी को गुलाम बनाना है। गैर मुनज़्ज़म सेक्टर मुल्क में 90% से ज्यादा आबादी को रोजगार फराहम करता है, लेकिन मोदी सरकार रोजगार पैदा करने वाले सेक्टर को जानबूझकर तबाह कर रही है। इसे एक साजिश करार दिया और कहा कि ये मुल्क के लोगों को गुलाम बनाने की कोशिश है और उसकी शनाख्त करके सबको इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा। हिंदुस्तान के तनाजुर में गैर मुनज़्ज़म शोबे की अहमियत का जिक्र करते हुए उन्होंने 2008 के जबरदस्त माशी तूफान का हवाला दिया और कहा कि इस दौर में अमेरिका, जापान, चीन समेत पूरी दुनिया के बैंकों में गिरावट आई। एक के बाद एक कंपनी बंद होने लगी। यूरोप के बैंकों का बुरा हाल हुआ, लेकिन हिंदुस्तान में इस कसाद बाजारी का असर नहीं हुआ। राहुल गांधी ने गैर मुनज़्ज़म शोबे के अरकान से कहा कि आप ही इस मुल्क को चलाते हैं, आप ही इस मुल्क को आगे ले जाते हैं और आपके खिलाफ ही साजिश हो रही है। हिंदुस्तानी फौज ने जूं के तूं मौक़िफ़ को बदलने की कोशिश को नाकाम बना दिया। मशरिक़ी लद्दाख में होने वाले एक ताज़ा टकराव में चीनी फौज ने 29 और 30 अगस्त की दरमियानी शब पैंगोंग त्सो झील के जुनूबी किनारे पर जूं के तूं मौक़िफ़ को बदलने की एक तरफा कोशिश के लिए इश्तियाल अंगेज फौजी नक्ल हरकत की, लेकिन हिंदुस्तानी सिपाहियों ने इस कोशिश को नाकाम बना दिया। चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के सिपाहियों ने मशरिक़ी लद्दाख में जारिया तनाज़े पर होने वाले फौजी और सिफारती माहिदों की खिलाफ वर्जी की कोशिश की और जूं के तूं मौक़िफ़ को तब्दील करने के लिए इश्तियाल अंगेज फौजी नक्ल हरकत की। चीनी सिपाहियों की एक काबिले लिहाज तादाद इलाके पर कब्जे की कोशिश में पैंगोंग त्सो झील के जुनूबी किनारे की तरफ बढ़ रही थी, लेकिन हिंदुस्तानी फौज ने खातिर खाह तैनाती के जरिए इस कोशिश को नाकाम बना दिया।
ایک نیا محاذ کھولنے کے لیے چین کی اس کوشش کے دوران دونوں طرف کے سپاہیوں کے درمیان کوئی جسمانی جھڑپ نہیں ہوئی۔ دونوں ملک پینگونگ سو جھیل کے شمالی کنارے پر تصادم میں ملوث رہے ہیں، لیکن یہ پہلی مرتبہ ہے کہ جنوبی کنارے پر اس طرح کا واقعہ پیش آیا ہے۔ 15 جون کو گلوان وادی کی جھڑپوں کے بعد یہ علاقے میں بڑا واقعہ ہے۔ گلوان وادی کی جھڑپ میں 20 ہندوستانی سپاہی ہلاک ہوئے تھے۔ مکتوب ریاض من جانب کے واصف سعودی عرب۔ ایک لمبے وقفے کے بعد وندے بھارت مشن کے تحت حکومت ہند نے سعودی عرب سے ہندوستان کے لیے تخلیہ مشن پروازوں کا اعلان کیا۔ اس چھٹے مرحلے کے تحت جملہ 19 پروازیں چلائی جائیں گی۔ ایئر انڈیا، انڈیگو اور ایئر انڈیا ایکسپریس کی یہ 19 پروازیں 1 ستمبر سے 14 ستمبر کے درمیان چلیں گی۔ ان پروازوں کی تفصیلات اس طرح ہیں: انٹرنیشنل ایئرپورٹ ریاض سے سری نگر کے لیے 1 پرواز، چنئی کے لیے 2، تریویندرم، حیدرآباد، کوچی اور کوزیکوڈ کے لیے 1 پرواز مقرر کی گئی ہے۔ انٹرنیشنل ایئرپورٹ دمام سے بنگلور کے لیے 1، تریویندرم کے لیے 3، کوزیکوڈ کے لیے 3، چنئی کے لیے 2، حیدرآباد کے لیے 2، دہلی کے لیے 1، کوچی کے لیے 2 اور کنور کے لیے 1 پرواز چلے گی، جبکہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ جدہ سے دہلی کے لیے 2 اور دہلی سے لکھنؤ کے لیے 1 پرواز مقرر کی گئی ہے۔ سفارت خانہ ہند سے جاری کردہ ایک پریس ریلیز میں یہ تفصیلات دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ وطن واپسی کے خواہش مند ہندوستانی باشندے ایئر انڈیا، انڈیگو اور ایئر انڈیا ایکسپریس کے دفاتر سے راست طور پر رابطہ کر کے اپنا ٹکٹ خرید سکتے ہیں۔ جو پہلے آئے پہلے پائے کی بنیاد پر ٹکٹ جاری کیے جائیں گے۔ ٹکٹ وہی ہندوستانی باشندے حاصل کر سکیں گے جنہوں نے اپنے نام سفارت خانہ ہند میں رجسٹر کروائے ہوئے ہیں۔ اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں جناب سید اسماعیل سید کو سماعت فرمائیں۔ میں جناب محمود شاہد صاحب کا اس تجربے کو سلام کرتے ہوئے اور ان کے شکریہ ادا کرتے ہوئے ایک غزل پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ سماعت فرمائے۔ غزل کا مطلع یوں ہوا ہے، سماعت فرمائے۔ بات وہ میری دل کی سنتا نہیں، بات وہ میری دل کی سنتا نہیں، حال دل کا اس کا بھی کہتا نہیں، بات وہ میری دل کی سنتا نہیں، حال دل کا اس کا بھی کہتا نہیں۔ غزل کا پہلا شعر ہو، ملاحظہ فرمائیں۔ کیا اشاروں کی زباں سمجھے گا وہ، کیا اشاروں کی زباں سمجھے گا وہ، جس نے الفت کو کبھی سمجھا نہیں، جس نے الفت کو کبھی سمجھا نہیں۔ حضرات حاصل غزل شعر ملاحظہ فرمائیں۔ تیری غربت کا ہے جانم یہ اثر، تیری غربت کا ہے جانم یہ اثر، ہو کہ تنہا بھی تو میں تنہا نہیں، ہو کہ تنہا بھی تو میں تنہا نہیں۔ وقت گزرا تو گزرتا آ جائے گا، وقت گزرا تو گزرتا آ جائے گا، وقت گزرا لوٹ کر آتا نہیں، وقت گزرا لوٹ کر آتا نہیں۔ غزل کا آخری شعر ملاحظہ فرمائیں۔ کون روکے گا میری آواز کو، کون روکے گا میری آواز کو، سچ کو میں کہتے ہوئے ڈرتا نہیں، کون روکے گا میری آواز کو، سچ کو میں کہتے ہوئے ڈرتا نہیں، بات وہ میری دل کی سنتا نہیں، حال دل کا اس کا بھی کہتا نہیں۔ حضرات مقطع پہ پہنچا ہوں۔ ظالموں کا ظلم سید بڑھ گیا، ظالموں کا ظلم سید بڑھ گیا، ظالموں کا ظلم سید بڑھ گیا، سربراہ وقت کو پرواہ نہیں، سربراہ وقت کو پرواہ نہیں، بات وہ میرے دل کی سنتا نہیں، حال دل کا اس کا بھی کہتا نہیں۔
ظالموں کا ظلم سید بڑھ گیا، ظالموں کا ظلم سید بڑھ گیا، ظالموں کا ظلم سید بڑھ گیا، سربراہ وقت کو پرواہ نہیں۔